रजब का महीना जैसे शुरू होता है, खतीब अपनी खिताबत में, मुकर्रिर अपनी तकरीर में, वाइज अपने वाज में, कालम निगार अपने कालम के अंदर हजरत मुआविया की अजमत बयान करता है। खुदा की कसम जो अजमत पे बात करते हैं उनको सहाबियत का मकाम समझ आ गया है। मैं उनको एक हाथ से नहीं बल्कि दोनों हाथ से सलाम करता हूँ। लेकिन इनके मुकाबले में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो रजब का महीना शुरू होते ही हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नकाइस बयान करना शुरू कर देते हैं, हजरत मुआविया की जात पे कीचड़ उछालते हैं। मैं उनको सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, अल्लाह के बंदो पैगंबर का फरमान तो पढ़ो। अल बिदाया व निहाया जिल्द नंबर 8 के अंदर मौजूद है। हुजूर फरमाते हैं दऊली असहाबहु व सहारहु, लोगों मेरे सहाबा को बुरा भला मत कहना, मेरे ससुराली रिश्तेदारों को बुरा भला मत कहना। मन सब्बहुम फअलैहि लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासी अजमाइन, मियां जो मेरे सहाबा को बुरा भला कहेगा, मेरे ससुराली खानदान को बुरा भला कहेगा, उस पर सिर्फ अल्लाह की लानत नहीं, फरिश्तों की भी लानत है, तमाम लोगों की भी लानत है। तो फिर मुझे कहने दे, हजूर के फरमान ये है कि जो मेरे अबू बकर ससुर को गाली दे उस पर अल्लाह की लानत, उस पर फरिश्तों की लानत। जो उमर को गाली दे उस पर अल्लाह की लानत। जो मेरे दामाद उस्मान गनी को गाली दे, बुरा भला कहे, उस पर फरिश्तों की लानत है, अल्लाह की लानत है। और जो मेरे साले अमीर मुआविया को गलत कहे उस पर भी अल्लाह की लानत है, उस पर भी फरिश्तों की लानत है। मैं इस हदीस के तहत जिस तरह मैंने अजमत बयान करने वालों को एक हाथ से नहीं दोनों हाथ से सलाम किया था, इस हदीस पर अमल करते हुए फिर मैं ऐसे लोगों को एक हाथ से नहीं बल्कि दोनों हाथ से लानत भेजता हूं। लानत भेजनी चाहिए कि नहीं? पैगंबर के फरमान पे अमल करना चाहिए कि नहीं? अल्लाह के बंदे, हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भाई हैं हजरत उम्मे हबीबा के। हजरत उम्मे हबीबा जोजा हैं, बीवी हैं मेरे पैगंबर मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और पैगंबर की बीवियों के बारे में कुरान कहता है वअज़वाजुहु उम्महातुहुम, पैगंबर की बीवियां उम्मतों की माएँ हैं। अब उम्मे हबीबा हमारी माँ है और माँ का भाई मामू हुआ करता है। और मामू को जो बुरा भला कहे उसका दिमाग खराब है, उसका दिल खराब है, उसकी जुबान गंदी है, उसको चाहिए अपना इलाज करवाए और उसको चाहिए रब की लानत से बचे, उसको चाहिए फरिश्तों की लानत से बचे, उसको चाहिए तमाम लोगों की लानत से बचे। लेकिन नहीं, जो खानदानी लानती हो उसको लानत में मजा आता है। मियाँ अगर मैं अजमत मुआविया पे बात करूं मुझे मिनट नहीं घंटों चाहिए, घंटों नहीं दिन चाहिए। क्यों? इस वजह से कि हजरत मुआविया सहाबी हैं और जो सहाबी बन जाए उसके अंदर खुद ब खुद सदाकत, शराफत, अमानत, अजमत, शुजाअत, सखावत सिमट कर उसके अंदर आ जाते हैं। हर एक पे बात करूं तो कितना टाइम लगेगा, वक्त नहीं है, इसलिए चंद बातें अर्ज करना चाहता हूं। उठाओ अल बिदाया व निहाया जिल्द नंबर 8 सफा नंबर 120, हदीस मौजूद है। अता जिब्राइल फकाला या मोहम्मद, जिब्राइल अमीन तशरीफ लाते हैं, आके कहते हैं ए मोहम्मद इकरा मुआविया तस्सलाम, सोने आप मेरी तरफ से हजरत मुआविया को सलाम कह दो। और मियाँ तुझे और मुझे किसी डीएसपी का सलाम आ जाए, तुझे और मुझे किसी सरदार का सलाम आ जाए, हम चौड़े हो जाते हैं, हम फूले नहीं समाते। लेकिन देख मुआविया की अजमत को, इसको फरिश्तों का सलाम आ रहा है और ये फरिश्ता आम फरिश्ता नहीं, फरिश्तों का सरदार है, आम फरिश्ता नहीं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर प्यारे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सबका खादिम रहा है, इसकी ड्यूटी रही है पैगंबरों तक पैगाम पहुंचाना, उसका सलाम आ रहा है। तो देख मुआविया की अजमत के क्या कहने हैं। आना मैं तुझे सय्यदा ताहिरा तय्यबा उम्मुल मोमिनीन सिद्दीका बिन्ते सिद्दीक हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वो दुआ सुनाओ जिसको सुनकर अहले ईमान अजमत मुआविया पे झूम उठेंगे। अत्तबकात ली अबी अरूबा के हवाले से मौलाना साजिद खान साहब ने मनाक़िब अमीर मुआविया किताब में लिखा, हजरत आयशा फरमाती थी लोगो इन्नी ला तमन्ना अन यज़ीद अल्लाहु मुआवियता मिन उमरी फी उमरिही, और लोगो मैं ये तमन्ना करती हूँ कि मेरी उम्र भी मुआविया को लग जाए। एक और हदीस पढ़ जो अल बिदाया व निहाया के अंदर मौजूद है। जिब्राइल अमीन पैगंबर के पास तशरीफ लाते हैं, आका फरमाते हैं जिब्राइल मैंने तुझसे एक मशवरा करना है। हजरत जिब्राइल अर्ज करते हैं सुना फरमाइए। हुजूर फरमाते हैं मैं अमीर मुआविया को कातिब वही बनाना चाहता हूँ, मैं अमीन इसको समझता हूँ, लोग भी अमीन समझते हैं, लेकिन एक मशवरे की बात है, मैं तेरा मशवरा चाहता हूँ। जिब्राइल अमीन अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, ये सिर्फ दुनिया में रहने वालों के हाँ अमीन नहीं बल्कि आसमानों में रहने वाले फरिश्तों के यहाँ भी अमीन है। फ़इन्नहु अमीनुल्लाह, अर्श पे रहने वाले अल्लाह के यहाँ भी अमीन है।
میاں اگر حضرت معاویہ کی اور عظمت پڑھنی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے قول کو دیکھ۔ حضرت عمر نے صحابہ کو اعلان کر کے فرمایا تھا، میاں لا تذکروا معاویہ الا بخیر، معاویہ کی جب بھی بات کرنی ہے، اچھائی بیان کرنی ہے، حضرت معاویہ کی فضیلت بیان کرنی ہے، اور اگر دیکھنا چاہتا ہے تو اٹھا البدایہ والنہایہ جلد نمبر 8۔ حضرت عبداللہ بن مبارک سے پوچھا گیا، اور یہ وہ عبداللہ بن مبارک ہے جو محدثین کا امام ہے، جو مجتہدین کا امام ہے، جو فقہاء کا امام ہے۔ مقدمہ مسلم کے اندر واضح طور پر لکھا ہے، جس کے بارے میں عبداللہ بن مبارک کہہ دے کہ یہ راوی جھوٹا ہے، اس سے روایت نہیں لی جا سکتی، اس سے راوی کوئی محدث روایت نہیں لیتا، کوئی راوی روایت نہیں کرتا۔ اس عبداللہ بن مبارک کے سامنے ایک آدمی آتا ہے، آ کے عرض کرتا ہے، حضرت لوگ کہہ رہے ہیں عمر بن عبدالعزیز بہتر ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، لوگ انہیں خلیفہ خامس کہتے ہیں، آپ بتائیے عمر بن عبدالعزیز اچھے ہیں یا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچھے ہیں؟ حضرت عبداللہ بن مبارک کا فرمان سن، جواب سن، تیرا ایمان تازہ ہو جائے، تجھے صحابیت کا مقام پتہ چل جائے، عظمت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیرے دل و دماغ میں پیوست ہو جائے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں، میاں ان الغبار الذی دخلت فی انف معاویہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میاں معاویہ کے ناک میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلتے ہوئے جو مٹی اڑ کر داخل ہوئی ہے، وہ مٹی خدا کی قسم افضل من عمر بألف مرۃ، 1000 عمر بن عبدالعزیز سے بہتر ہے۔ پھر آگے حضرت عبداللہ بن مبارک نے فرمایا میاں صلی معاویہ تو خلف رسول اللہ، حضرت معاویہ تو رسول اللہ کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، عمر بن عبدالعزیز جتنے بڑے ہو جائیں، جتنی نمازیں پڑھ لے، لیکن وہ نماز کہاں سے لائیں گے جو حضرت معاویہ نے رسول اللہ کے پیچھے پڑھی ہے۔ اور محدث اعظم حضرت ابن عمران رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا، حضرت ایما افضل من معاویہ تھا و عمر بن عبدالعزیز، حضرت بتائیں تو صحیح معاویہ اور عمر بن عبدالعزیز سے افضل کون ہے؟ فغضب غضبا شدیدا، حضرت ابن عمران بہت زیادہ غصہ کر گئے، فرمایا میاں عمر بن عبدالعزیز مقابلہ کر سکتے ہیں حضرت معاویہ کا؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جتنے بڑے ہو جائیں نبی کے سالے نہیں ہو سکتے، جتنے بڑے ہو جائیں کاتب وحی نہیں ہو سکتے، جتنے عبادت کر لیں نبی کے صحابی نہیں ہو سکتے۔ اور میں آخری بات کرنا چاہتا ہوں، اللہ کے بندے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سلطنت، بادشاہت اور حکومت پر بات کرنے والے ذرا سن، یہ معاویہ کی حکومت نبی کی دعا کا اثر ہے، نبی کی دعا کا نتیجہ ہے۔ نبی کی دعا پڑھ، اللہم علم الکتابہ ومکن لہ فی البلاد، اللہ حضرت معاویہ کو کتاب کے علم دے اور شہروں پر حکومت دے۔ اللہ نے دعا قبول کی، حضرت معاویہ کو حکومت دی، حضرت معاویہ نے حکومت کی۔ اب وہ تجھے حکومت ہضم نہیں ہو رہی، اب اس حکومت پہ تو بات کر رہا ہے، میں پھر کہنا چاہتا ہوں تو حضرت معاویہ پہ نہیں، ڈائریکٹ پیغمبر کی بات پہ بات کر رہا ہے۔ تجھے اعتراض حکومت معاویہ پر نہیں، دعائے رسول پر ہے۔ اگر تو ایمان کی سلامتی چاہتا ہے پھر دعائے رسول کو کچھ نہ کہے، اپنا ایمان بچا، اپنا اسلام بچا، اپنا قرآن بچا، اور آج کے بعد چھوڑ دے دھندے، آج کے بعد چھوڑ دے اپنی زبان درازیاں، آج کے بعد قلم کو سنبھال کے رکھ، آج کے بعد اپنی زبان کو سنبھال کے رکھ، دل و دماغ کا علاج کروا، غلامان صحابہ کی صحبت اختیار کر، تجھے عظمت صحابیت پتہ چلے گا۔ لیکن اگر اپنے دماغ کا علاج کروانے کے باوجود، دل کو ٹھیک کرنے کے باوجود، غلامان صحابہ کی صحبت میں آنے کے باوجود پھر بھی تو حضرت معاویہ کی عظمت سے چڑھتا ہے، پھر یاد رکھ تیرا قصور نہیں ہے، تیری ماں اور ابے کا قصور ہے، انہوں نے تجھے صحیح جنا نہیں، تیرے خاندان کے خون کا قصور ہے۔